बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। वफ़ात से 3 रोज़ कबल हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमुना रदियल्लाहु ताला अन्हा के घर तशरीफ़ फरमा थे। इरशाद फरमाया, मेरी बीबियों को जमा करो। तमाम अजवाज मुताहरात जमा हो गई तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, क्या तुम मुझे इजाज़त देती हो कि बीमारी के ये दिन मैं आयशा के यहाँ गुजारूं? सबने कहा, ए अल्लाह के रसूल, आपको इजाजत है। फिर आपने उठना चाहा लेकिन उठ ना पाए तो हजरत अली इब्ने अबी तालिब और हजरत फजल बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु आगे बढ़े और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहारे से उठाकर सैयदना मैमुना रदी अल्लाह ताला अन्हा के हुजरे से सैयदना आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा के हुजरे की तरफ ले जाने लगे। उस वक्त सहाबा इकराम रिजवानुल्लाहि व अजमईन ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस बीमारी और कमजोरी की हालत में पहली बार देखा तो घबरा गए। एक दूसरे से पूछने लगे, रसूलुल्लाह को क्या हो गया, रसूलुल्लाह को क्या हो गया। चुनाचे सहाबा मस्जिद में जमा होना शुरू हो गए और मस्जिद नबवी में एक रस लग गया। आप हजरत का पसीना शिद्दत से बह रहा था। हजरत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है, मैंने अपनी जिंदगी में किसी का इतना पसीना बहते नहीं देखा। और फरमाती है, मैं रसूलुल्लाह के दस्ते मुबारक को पकड़ती और उसको चेहराए अक़दस पर फेरती, क्योंकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हाथ मेरे हाथ से कहीं ज़्यादा मोहतरम और पाकीज़ा था। मजीद फरमाती है, हबीब खुदा से यही बैत सुनाई दे रहा था, ला इलाहा इल्लल्लाह, बेशक मौत की भी यही शक्तियाँ हैं। उसी अज़ना में मस्जिद के अंदर से आप हज़रत के बारे में खौफ की वजह से लोगों का शोर बढ़ने लगा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दरियाफ्त फरमाया, ये कैसी आवाज़ें हैं? अर्ज किया गया कि अल्लाह के रसूल, ये लोग आपकी हालत से खौफ जदा हैं। इरशाद फरमाया, मुझे उनके पास ले चलो। फिर उठने का इरादा फरमाया लेकिन उठ ना सके। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर 7 मुस्किजे पानी के बहाए गए। तब कहीं जाकर कुछ अफाका हुआ और सहारे से उठाकर मिंबर पर लाया गया। ये रसूलुल्लाह का आखिरी खुतबा था और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आखिरी कलिमात थे। फरमाया, ए लोगो, शायद तुम्हें मेरी मौत का खौफ है। जी हाँ ए अल्लाह के रसूल। इरशाद फरमाया, ए लोगो, तुमसे मेरी मुलाकात की जगह दुनिया नहीं, तुमसे मेरी मुलाकात की जगह हौज कौसर है। अल्लाह की कसम, गोया कि मैं यही हौज कौसर को देख रहा हूँ। ए लोगो, मुझे तुम पर तंग दस्ती का खौफ नहीं, बल्कि मुझे तुम पे दुनिया की रवानी का खौफ है कि तुम उसके मामले में एक दूसरे से मुकाबले में लग जाओगे, जैसा कि तुमसे पिछली उम्मतों वाले लग गए, और ये दुनिया तुम्हें भी हलाक कर देगी जैसा कि उन्हें हलाक कर दिया था। फिर मजीद इरशाद फरमाया, ए लोगो, नमाज के मामले में अल्लाह से डरो, यानी अहद करो कि नमाज की पाबंदी करोगे, और यही बात बार बार दोहराते रहे। फिर फरमाया, ए लोगो, औरतों के मामले में अल्लाह से डरो, औरतों के मामले में अल्लाह से डरो, मैं तुम्हें औरतों से नेक सुलूक की वसीहत करता हूँ। मजीद फरमाया, ए लोगो, एक बंदे को अल्लाह ने इख्तियार दिया कि दुनिया को चुन ले या उसे चुन ले जो अल्लाह के पास है, तो उसने उसे पसंद किया जो अल्लाह के पास है। इस जुमले से हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मकसद कोई ना समझा, हालांकि उनकी अपनी ज़ात मुराद थी, जबकि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु वो तन्हा शख्स थे जो इस जुमले को समझे और जारो कतार रोने लगे और बुलंद आवाज से गरियाह करते उठ खड़े हुए और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात को कताह करके पुकारने लगे, हमारे बाप दादा आप पर कुर्बान, हमारी माएँ आप पर कुर्बान, हमारे बच्चे आप पर कुर्बान, हमारी मालो दौलत आप पर कुर्बान। रोते जाते और यही अल्फाज कहते जाते। सहाबा इकराम नागवारी से हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ देखने लगे कि उन्होंने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात को कैसे कताह कर दी। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु का दिफाइन अल्फाज में फरमाया, ए लोगो, अबू बकर को छोड़ दो तो तुम में से ऐसा कोई नहीं कि जिसने हमारे साथ कोई भलाई की हो और हमने उसका बदला ना दे दिया हो, सिवाय अबू बकर के। इसका बदला मैं नहीं दे सका, इसका बदला मैंने अल्लाह पर छोड़ दिया। मस्जिद नबवी में खुलने वाले तमाम दरवाजे बंद कर दिए जाए, सिवाय अबू बकर के दरवाजे के जो कभी ना बंद होगा। आखिर में आपने वफात से कबल मुसलमानों के लिए आखिरी दुआ के तौर पर इरशाद फरमाया,
اللہ تمہیں ٹھکانہ دے، تمہاری حفاظت کرے، تمہاری مدد کرے، تمہاری تائید کرے۔ اور آخری بات جو ممبر سے اترنے سے پہلے امت کو مخاطب کر کے ارشاد فرمائی وہ یہ کہ اے لوگو، قیامت تک آنے والے ہر امتی کو میرا سلام پہنچا دینا۔ آپ حضرت کو دوبارہ سہارے سے اٹھا کر گھر لے جایا گیا۔ اسی اثناء میں حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور ان کے ہاتھ میں مسواک تھی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسواک کو دیکھنے لگے لیکن شدت مرض کی وجہ سے طلب نہ کر پائے۔ چنانچہ سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیکھنے سے سمجھ گئی اور انہوں نے عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہ سے مسواک لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دہن مبارک میں رکھ دی، لیکن حضور پاک اس سے استعمال نہ کر پائے۔ سیدنا عائشہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مسواک لے کر اپنے منہ سے نرم کی اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو لوٹا دی تاکہ دہن مبارک اس سے تر رہے۔ فرماتی ہے جو آخری چیز جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ میں گئی وہ میرا لعاب دہن تھا، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مجھ پر فضل ہی تھا کہ انہوں نے وصال سے قبل میرا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن ایک جاہ کر دیا۔ ام المؤمنین سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا مجید ارشاد فرماتی ہے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سیدنا فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا تشریف لائی اور آتے ہی رو پڑی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ نہ سکے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جب بھی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا تشریف لاتی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ماتھے پر بوسہ دیتے۔ حضور اکرم نے فرمایا اے فاطمہ قریب آ جاؤ۔ پھر حضور نے ان کے کان میں کوئی بات کہی تو آپ رو پڑی اور زیادہ رونے لگی۔ انہیں اس طرح روتا ہوا دیکھ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر ارشاد فرمایا اے فاطمہ قریب آ جاؤ۔ دوبارہ ان کے کان میں کوئی بات ارشاد فرمائی تو وہ خوش ہو گئی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے بعد میں نے سیدنا فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا تھا وہ کیا بات تھی جس پر آپ روئی اور پھر خوشی کا اظہار کیا۔ سیدنا فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہنے لگی کہ جب میں پہلی بار قریب گئی تو فرمایا فاطمہ میں آج رات اس دنیا سے کچھ کرنے والا ہوں، جس پر میں رو دی۔ جب انہوں نے مجھے بے تحاشا روتا دیکھا تو فرمانے لگے فاطمہ میرے اہل خانہ میں سب سے پہلے تم مجھ سے آ کر ملو گی، جس پر میں خوش ہو گئی۔ سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے پھر آپ حضرت نے سب کو گھر سے باہر جانے کا حکم دے کر مجھ سے فرمایا عائشہ میرے قریب آ جاؤ۔ آپ حضرت نے اپنی زوزہ مطہرات کے سینے پر ٹیک لگائی اور ہاتھ آسمان کی طرف بلند کر کے فرمانے لگے مجھے وہ اعلیٰ اور عمدہ رفاقت پسند ہے۔ میں اللہ کے انبیاء، صدیقین اور شہداء اور صالحین کی رفاقت کو اختیار کرتا ہوں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے میں سمجھ گئی کہ انہوں نے آخرت کو چن لیا ہے۔ جبرائیل امین علیہ السلام خدمت اقدس میں حاضر ہو کر گویا ہوئے یا رسول اللہ ملک الموت دروازے پر کھڑے ہیں اور اندر آنے کی اجازت طلب فرما رہے ہیں۔ آپ سے پہلے انہوں نے کسی سے اجازت نہیں مانگی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جبرائیل اسے آنے دو۔ ملک الموت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں داخل ہوئے اور کہا السلام علیکہ یا رسول اللہ، مجھے اللہ نے یہ چاہت جاننے کے لیے بھیجا ہے کہ کیا آپ دنیا میں رہنا چاہتے ہیں یا اللہ کے پاس جانا پسند کرتے ہیں؟ فرمایا مجھے اعلیٰ اور عمدہ رفاقت پسند ہے۔ ملک الموت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سرہانے کھڑے ہوئے اور کہنے لگے اے پاکیزہ روح، اے محمد بن عبداللہ کی روح، اللہ کی رضا اور خوشنودی کی طرف روانہ ہو، راضی ہونے والے پروردگار کی طرف جو گجبناک نہیں۔ سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ نیچے ہو گیا اور سر مبارک میرے سینے پر بھاری ہونے لگا۔ میں سمجھ گئی کہ آپ حضرت کا وصال ہو گیا۔ مجھے اور تو کچھ سمجھ نہیں آیا، سو میں اپنے حجرے سے باہر نکلی اور مسجد کی طرف کا دروازہ کھول کر کہا رسول اللہ کا وصال ہو گیا، رسول اللہ کا وصال ہو گیا۔ مسجد آہو اور نالوں سے گونجنے لگا۔ ادھر علی کرم اللہ وہ جو جہاں کھڑے تھے وہیں بیٹھ گئی، پھر ہلنے کی طاقت نہ رہی۔ ادھر عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ معصوم بچے کی طرح ہاتھ ملنے لگے اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ تلوار بلند کر کے
कहने लगे, खबरदार जो किसी ने कहा कि रसूल अल्लाह का विसाल हो गया, मैं ऐसे शख्स की गर्दन उड़ा दूंगा। मेरे आका तो अल्लाह ताला से मुलाकात करने गए हैं, जैसे मूसा अलैहिस्सलाम अपने रब से मुलाकात को गए थे। वो लौट आएंगे, बहुत जल्द लौट आएंगे। अब जो वफात की खबर उड़ाएगा मैं उसे कत्ल कर डालूंगा। इस मौके पर सबसे ज्यादा सख्त बर्दाश्त और सब्र करने वाली शख्सियत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु की थी। आप हुजराए नबवी में दाखिल हुए, रहमते दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना मुबारक पर सर रखकर रो दिए। कह रहे थे, ए मेरा प्यारा दोस्त, ए मेरा मुफलिस साथी, ए मेरा महबूब, ए मेरा नबी। फिर आप हजरत के माथे पर बोसा दिया और कहा, या रसूल अल्लाह, आप पाकीज़ा जिए और पाकीज़ा दुनिया से रुखसत हो गए। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु बाहर आए और खुतबा दिया, जो शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता है, सुन रखे, आप हजरत ने दुनिया से पर्दा फरमा लिया है। और जो अल्लाह की इबादत करता है, जान ले कि अल्लाह ताला की जात हमेशा जिंदगी वाली है, जिसे मौत नहीं। सैयदना उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ से तलवार गिर गई। उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, फिर मैं कोई तन्हाई की जगह तलाश करने लगा जहां अकेले बैठकर रो जाऊं। आप हजरत की तदफीन कर दी गई। सैयदना फातिमा रदी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है, तुमने कैसे गवारा कर लिया कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहराए अनवर पर मट्टी डालो। फिर कहने लगे, ए मेरे प्यारे बाबा जान, कि अपने रब के बुलावे पर चल दिए। ए मेरे प्यारे बाबा जान, जन्नतुल फिरदौस में अपने ठिकाने को पहुंच गए। ए मेरे प्यारे बाबा जान, हम जिब्राइल को उनके आने की खबर देते हैं। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर अल्लाह ताला की लाखों करोड़ों रहमतें नाजिल हो। आप दोस्तों को हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे एक लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।